आजाद कश्मीर में बादलों का राज, कहीं बारिश तो कहीं चांदी उतर आई। हसन अब्दाल में भी बादल जमकर बरसे, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। इस्लामाबाद और पेशावर में बादल बरस पड़े। जिला खैबर, दीर, चारसदा, लकी मरवत, करक और अटक में भी सरमा की पहली बारिश। स्मोग और धुंध के डेरे, लाहौर सियालकोट मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद। M2 और M3 भी बंद। मोटरवे हुकाम का मुसाफिरों को दिन के औकात में सफर करने का मशवरा। लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सर फहरिस्त, एयर क्वालिटी इंडेक्स 800 से ऊपर। स्मोक से छुटकारे के लिए बड़े इकदाम। लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज, पैरामेडिकल स्टाफ की छुट्टियां बंद। OPDs रात 8 बजे तक खुली रहेंगी। तालीमी इदारों में तातीलात 24 नवंबर तक बढ़ा दी गई। जामियात बंद करने का भी फैसला, तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा, नोटिफिकेशन जारी। लाहौर और मुल्तान में भारी ट्रैफिक का दाखिला ममनू। रेस्टोरेंट्स रात 8 बजे के बाद नहीं खुल सकेंगे। हालात बेहतर ना होने पर जुम्मा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। अमल दरामद आइंदा हफ्ते से होगा। धुंध का मिलाप, हर मंजर धुंधला गया। लाहौर सियालकोट मोटरवे ट्रैफिक के लिए बंद। M2 और M3 भी बंद। मोटरवे हुकाम का मुसाफिरों को दिन के औकात में सफर करने का मशवरा। लाहौर आज भी जहरीले बादलों की लपेट में, आलूदा तरीन शहरों में पहला नंबर, शरह 800 से ऊपर। मुल्तान, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, बहावलपुर, फैसलाबाद और गुजरावाला भी मुतासिर, शहरी बीमार। पंजाब में 24 घंटे के दौरान 48,000 से जायद मरीज रिपोर्ट। स्मॉग के रोग से निजात के लिए मसनूई बारिश, मकामी टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का कामयाब तजुर्बा। जहलम, चकवाल, तलागंग और गुजर खान में क्लाउड सीडिंग। महकमा मौसमियात की जहलम और गुजर खान में बारिश की तस्दीक। लाहौर में भी असरात मुतवक्के। स्मॉग में कमी का इम्कान। आर्मी, एविएशन, स्पार्को, माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के इदारे और पंजाब हुकूमत का भी इश्तराक रहा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की तमाम मुतालिका महकमों को मुबारकबाद। दुआएं रंग ले आई, इस्लामाबाद और पेशावर में बादल बरस पड़े। जिला खैबर, दीर, चारसदा, लकी मरवत, करक और अटक में भी सरमा की पहली बारिश। बलाई इलाकों में बर्फबारी, पहाड़ों ने सफेद चादर ओढ़ ली। महकमा मौसमियात की रावलपिंडी, गुजरावाला, फैसलाबाद समेत दीगर शहरों में भी रिमझिम की पेशगोई। स्मॉग से छुटकारे के लिए बड़े इकदामात। लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज, पैरामेडिकल स्टाफ की छुट्टियां बंद। OPDs रात 8 बजे तक खुली रहेंगी। तालीमी इदारों में तातीलात 24 नवंबर तक बढ़ा दी गई। जामियात बंद करने का भी फैसला, तदरीसी अमल ऑनलाइन होगा, नोटिफिकेशन जारी। लाहौर और मुल्तान में भारी ट्रैफिक का दाखिला ममनू। रेस्टोरेंट्स रात 8 बजे के बाद नहीं खोल सकेंगे। हालात बेहतर ना होने पर जुम्मा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। अमल दरामद आइंदा हफ्ते से होगा। मरियम औरंगजेब कहती हैं, वज़ीर आला पंजाब ने 10 साल की पॉलिसी लॉन्च कर दी। गालियां देने वालों से कहूंगी, खुदारा मसले के हल के लिए एक हो जाएं। पाकिस्तानी हुकाम के साथ माशी अमूर पर बातचीत मुस्बत रही। IMF मिशन के दौरान पाकिस्तान और मुज़ाकरात का इलामिया जारी। मौजूदा कर्ज प्रोग्राम के अहदाफ पर सख्ती से अमल दरामद की जरूरत पर जोर। समाजी तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की में सूबों के किरदार को बढ़ाने पर भी बातचीत। माशी इस्लाहात, पॉलिसीज और तरक्की के लिए हुकूमती कारकर्दगी का जायजा लिया गया। पाकिस्तानी हुकाम का रवैया हौसला अफजा और मुआविन करार। मिशन चीफ का कहना था, मुज़ाकरात पर IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड को आगाह किया जाएगा। बजट साजी में बेहतरी के लिए तकनीकी रिपोर्ट भी जारी। अगले 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की मौजूदा कीमतें बरकरार, हुकूमत का रात का ऐलान। वजारत खजाना ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। गलत और गुमराहकुन मालूमात का तेजी से फैलाव बड़ा चैलेंज। कवायद और ज़वाबित के बगैर आज़ादी इजहार राय तमाम माशरों में इखलाकी कदरों की तनज़्ज़ुली का बाइस बन रही है। नफरत अंगेज बयानात सियासी और समाजी ढांचे को गैर मुस्तहकम करते रहेंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का इस्लामाबाद में मार्गला डायलॉग की तकरीब से खिताब। कहा, मजहबी और नस्ली बुनियादों पर अदम मसावात बढ़ रही हैं। दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में हमारा अज़्म गैर मुतज़लज़ल। माहौलियाती तब्दीली से निपटना भी मुश्तरका मकासद का हिस्सा है। पाकिस्तान खित्ते और आलमी अमन के लिए मुस्बत किरदार अदा करता रहेगा। किसी आलमी तनाज़े का हिस्सा नहीं बनेंगे। फितना अल खवारिज, दुनिया की तमाम दहशतगर्द तंजीमों और प्रॉक्सीज की आमाजगाह।
افغان عبوری حکومت اپنی سرزمین کا دہشت گردی کے لیے استعمال روکے، سپاہ سالار کا خطاب، کہا مغربی سرحدوں کو محفوظ بنانے کے لیے جامع بارڈر مینجمنٹ رجیم کا قیام عمل میں لائے ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ آزاد فلسطینی ریاست کے قیام اور جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ بھارت کے انتہا پسندانہ نظریے سے امریکہ، برطانیہ اور کینیڈا میں بھی اقلیتیں محفوظ نہیں۔ مقبوضہ کشمیر میں ظلم بھی ہندوتوا کا تسلسل ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی کارکردگی صفر، قوم ان کے کس کارنامے پر باہر نکلے، پی ٹی آئی اپنا کوئی ایک منصوبہ دکھا دے جس پر وہ فخر کر سکے۔ عدلیہ سے ساز باز کر کے ایک منتخب وزیراعظم کو ہٹایا گیا، نواز شریف کی لندن میں گفتگو، کہا 26ویں آئینی ترمیم خوش آئند ہے، پارلیمنٹ کو ماضی میں بھی غلط فیصلوں کے سامنے کھڑا ہونا چاہیے تھا۔ شہباز حکومت دن رات محنت میں مصروف، خدا خدا کر کے معیشت بہتر ہو رہی ہے، دوبارہ خلل نہ ڈالا گیا تو حالات سنوار لیں گے۔ 24 نومبر کو اسلام آباد کی جانب مارچ کی تیاریاں، پی ٹی آئی قیادت کا اپنے ارکان اسمبلی کو کم از کم 5,000 افراد ساتھ لانے کا ٹاسک، کارکنوں کو کپڑے اور کھانے پینے کا سامان رکھنے کی بھی ہدایت۔ پشاور میں اہم اجلاس، بشرا بی بی کا پردے کے پیچھے سے مختصر خطاب، کہا سیاست میں آنے کا شوق نہیں، شوہر کے لیے فکر مند ہوں۔ بانی کا پیغام ہے کہ سب ڈی چوک پہنچے، ویڈیو بھی بنائیں، ہدایات پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ اس بار لڑیں گے، بھرپور احتجاج کریں گے، رکاوٹوں کو ہٹایا جائے گا، وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا اعلان، کہا کسی صورت واپسی نہیں، ڈی چوک پہنچنا ہوگا، ورکرز کو مکمل طور پر متحرک کیا جائے، خیبر پختونخوا کو میں خود مانیٹر کروں گا۔ سندھ کابینہ میں رد و بدل، کئی وزراء کے محکمے تبدیل، مکیش کمار چاولہ کو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا قلمدان مل گیا، محمد علی ملکانی لائف سٹاک اینڈ فشریز کے وزیر مقرر، نوٹیفیکیشن جاری، لال چند اوکرانی کو وزیر اعلیٰ کا معاون خصوصی مقرر کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان میں سال 2024 کا آخری سپر مون، مختلف شہروں میں سپر مون کے حسین نظارے، چاند 14% بڑا اور 30% روشن دکھائی دیا، سپر مون 2:28 پر اپنے عروج پر تھا، لاہور میں اسموگ اور فوگ کے باعث چاند بھی دھندلا گیا۔ امریکن میٹیور سوسائٹی کے مطابق چاند زمین سے 2,25,000 میل کی دوری پر تھا، یہ رواں سال کا چوتھا اور آخری سپر مون تھا۔ پاک آسٹریلیا سیریز کا دوسرا T20 آج کھیلا جائے گا، دونوں ٹیمیں دوپہر 1 بجے آمنے سامنے ہوں گی، شاہین پہلے میچ میں شکست کا بدلہ چکانے کے لیے پرعزم۔ اگلے 15 روز کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی موجودہ قیمتیں برقرار، حکومت کا رات گئے اعلان، وزارت خزانہ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ پاکستانی حکام کے ساتھ معاشی امور پر بات چیت مثبت رہی، IMF مشن کے دورہ پاکستان اور مذاکرات کا اعلامیہ جاری، موجودہ قرض پروگرام کے اہداف پر سختی سے عمل درآمد کی ضرورت پر زور، سماجی تحفظ اور ترقی میں صوبوں کے کردار کو بڑھانے پر بھی بات چیت۔ اور سندھ کابینہ میں رد و بدل، کئی وزراء کے محکمے تبدیل، مکیش کمار چاولہ کو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا قلمدان مل گیا، محمد علی ملکانی لائف سٹاک اینڈ فشریز کے وزیر مقرر، نوٹیفیکیشن جاری، لال چند اوکرانی کو وزیر اعلیٰ کا معاون خصوصی مقرر کرنے کا فیصلہ۔